बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फॉरवर्ड पब्लिक स्कूल ई लर्निंग क्लास में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। जमात नहम, मजमून उर्दू, उन्वान है इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। मुसन्निफ हैं मोहम्मद हुसैन आज़ाद। बच्चों, इससे पहले हमने हिस्सा अव्वल पढ़ा था, अब हिस्सा दोम की हम पढ़ाई और वजाहत करेंगे। बच्चों, अब हम हिस्सा दोम की पढ़ाई आपकी किताब सफ़ा नंबर 30 से शुरू करेंगे। सबसे पहले देखें, जब तमाम बनी आदम अपने बोझों का वबाल सर से उतार चुके। वबाल कहते हैं मुसीबत को, बोझ को। जब तमाम इंसान अपने सरों के ऊपर से मुसीबत का बोझ उतार चुके तो मियाँ वहम के जब से अब तक इस मसरूफियत में सरगर्दा था। सरगर्दा कहते हैं कोशिश में लगा हुआ था। मुझे अलग खड़ा देखकर समझे कि ये शख्स खाली है। मुझे से मुराद मुसन्निफ है, जो ये वहम उसको देख रहा था कि ये शख्स कोई काम नहीं कर रहा। चनाचा इस ख्याल से मेरी तरफ झुके कि इनको अपनी तरफ आते देखकर मेरे हवास उड़ गए, यानी मैं परेशान हो गया। मगर उन्होंने झट अपना आईना सामने किया। वहम ने अपना आईना मुसन्निफ के सामने किया ताकि वो भी किसी काम में लग जाए। मुझे अपना मुंह इसमें ऐसा छोटा मालूम हुआ कि बेख्तियार चौंक पड़ा। बरखिलाफ इसके बदन और कदोकामत ऐसा चौड़ा चकला नजर आया कि जी बेजार हो गया। यानी मुंह उसको अपना छोटा नजर आया और बाकी जिसामत उसको बड़ी नजर आ रही थी, और ऐसा घबराया कि चेहरे को नकाब की तरह उतार फेंका। खास खुशनसीबी इस बात को समझा कि एक शख्स ने अपने चेहरे को बड़ा और अपने बदन को नामौजू समझकर उतार फेंका था। यानी एक शख्स अपने चेहरे को और बदन को फेंक चुका था। ये चेहरा हकीकत में बहुत बड़ा था, यहाँ तक कि फकत कहते हैं सिर्फ उसकी नाक मेरे सारे चेहरे के बराबर थी। अब मुसन्निफ भी इस काम में लग चुका था। हम इस अमवाए पुरआफात पर गौर से नजर कर रहे थे। अमवा कहते हैं बेटे ढेर को, पुरआफात मुसीबतों को। यानी मुसन्निफ इन तमाम मुसीबतों को गौर से देख रहा था। आलम हेवलाई की एक एक बात को ताक कर देख रहे थे। आलम हेवलाई कहते हैं अजीब सूरत वाला वहम, जो सुल्तान अफलाक की बारगाह से हुक्म पहुंचा कि अब सबको इख्तियार है जिस तरह चाहे अपने अपने रंजो तकलीफ तब्दील कर लें। यानी अब मुसीबतें अपनी बदल लें और अपने अपने बोझ लेकर घरों को चले जाएं। ये सुनते ही मियाँ वहम फिर मुस्तैद हुए। मुस्तैद कहते हैं तैयार होना, और फिर बड़ी तुरुत फुरुत के साथ इस अंबारे अजीम के बोझ बांध कर तकसीम करने लगे। यानी बड़ी तेजी के साथ बड़े बड़े बोझ लोगों को बंधवाने लगे। हर शख्स अपना अपना बोझ संभालने लगा और इस तरह की रेल पेल और धक्कम धक्का हुई, यानी बहुत रौनक और रश हुई कि बयान से बाहर है। चनाचा उस वक्त चंद बातें जो मैंने देखी वो बयान करता हूँ। एक पीरे मर्द कहते हैं बच्चों बुजुर्ग को, जो नहायत मोअज़्ज़ज़ व मोहतरम मालूम होता था। दर्द कोलंज से जान बलब था, यानी उसके पेट में इतना दर्द था कि वो मरने के करीब था। लावल्दी कहते हैं औलाद का ना होना। उसके सबब से अपने मालो अमलाक के लिए एक वारिस चाहता था, यानी उसे एक बेटा चाहिए था जो उसकी जायदाद को संभाले। इसने दर्द मस्कूरा को फेंक कर एक खूबसूरत नौजवान लड़के को लिया। दर्द मस्कूरा कहते हैं जो तकलीफ उसको मौजूद थी, मगर लड़के नाबकार को नाफरमानी और सरशोरी के सबब से दिख होकर उसके बाप ने छोड़ा था। नाबकार कहते हैं बेटा नालायक को, सरशोरी कहते हैं नाफरमान बुरा। तो उसका बाप जो हकीकी था वो तंग आकर उसको इस ढेर में छोड़ गया। चनाचा इस नालायक नौजवान ने आते ही जट बुड्ढे की दाढ़ी पकड़ ली। अब जिस शख्स ने उसको लिया था उसने आते साथ ही लड़के ने उस बूढ़े आदमी को मारना शुरू कर दिया और सर तोड़ने को तैयार हुआ। इत्तफाकन बराबर ही लड़के का हकीकी बाप नजर आया। अब वो दर्द को लंच के मारे लौटने लगा था, यानी पेट का दर्द इतना था कि उसे तकलीफ हो रही थी। चनाचा बुड्ढे ने उससे कहा, बराए खुदा मेरा दर्द को लंच मुझे फेर दीजिए, यानी वापस कर दीजिए और लड़का ले लीजिए। मेरा पहला अजाब इससे 1000 दर्जे बेहतर है। मगर मुश्किल ये हुई कि ये मुबादला अब फिर ना हो सकता था, यानी ये अब तब्दीली नहीं हो सकती थी। एक बेचारा जहाजी गुलाम था, इसने कैदे जंजीर और जहाजी मेहनत की तकलीफ से दिख होकर इस अजाब को छोड़ा था और झूले के मर्ज को लिया था। झूले का मर्ज कहते हैं सर चकराना। उसे देखा कि 2 कदम चलकर बैठ गया और सर पकड़कर बसूर रहा है। बसूरा कहते हैं रोने लगा।
غرض اسی طرح کئی شخص تھے کہ اپنی اپنی حالت میں گرفتار تھے، یعنی پریشان تھے اور اپنے کیے پر پچھتا رہے تھے۔ مثلاً کسی بیمار نے افلاس لے لیا تھا۔ افلاس کہتے ہیں بیٹے بھوک کو۔ وہ اس سے ناراض تھا، کسی کو بھوک نہ لگتی تھی اور اب جول بکر کے مارے پیٹ کو پیٹ رہا تھا۔ جول بکر کہتے ہیں بہت زیادہ بھوک لگنا، گائے جیسی بھوک، تو وہ اپنے پیٹ کو، ایک شخص نے فکر سے دکھ ہو کر اسے چھوڑا تھا، اب وہ درد جگر کا مارا لوٹ رہا تھا، یعنی تڑپ رہا تھا، تکلیف میں مبتلا تھا۔ غرض ہر شخص کو دیکھ کر عبرت اور پشیمانی ہی حاصل ہوتی تھی، یعنی شرمندگی ہو رہی تھی۔ غرض وہ سارا انبار عورتوں اور مردوں میں تقسیم ہو گیا، مگر لوگوں کا یہ حال تھا کہ دیکھنے سے ترس آتا تھا، یعنی جان سے بیزار تھے، یعنی سب اب نئی تکلیف میں جو مبتلا تھے اس سے پریشان تھے اور اپنے اپنے بوجھوں میں دبے ہوئے اوپر تلے دوڑتے پھرتے تھے، یعنی پریشان ادھر ادھر پھر رہے تھے۔ سارا میدان گریہوزاری، نالہ و فریاد، آہ و افسوس سے دھواں دار ہو رہا تھا، یعنی سارا جو میدان تھا وہ رونے سے، فریاد کرنے سے، افسوس کرنے سے آوازیں نکال رہا تھا اور شور مچا رہا تھا۔ آخر سلطان افلاس کو بے کس آدمزاد کے حال دردناک پر رحم آ گیا۔ بے کس کہتے ہیں بچوں بے سہارا کو، اور حکم دیا کہ اپنے اپنے بوجھ اتار کر پھینک دیں، پہلے ہی بوجھ انہیں مل جائیں۔ سب نے خوشی خوشی ان وبالوں کو سر و گردن سے اتار کر پھینک دیا، یعنی جلدی جلدی ان مصیبتوں سے نجات حاصل کی۔ اتنے میں دوسرا حکم آیا کہ وہم جس نے انہیں دھوکے میں ڈال رکھا تھا، وہ شیطان نابکار کہتے ہیں نالائق کو، یہاں سے دفع ہو جائے، یعنی چلا جائے۔ اس کی جگہ ایک فرشتہ رحمت آسمان سے نازل ہوا۔ اس کی حرکات و سکنات نہایت معقول اور باوقار تھی، یعنی وہ ہر کام نہایت اچھے طریقے سے، عزت دارانہ طریقے سے کر رہا تھا۔ چہرہ بھی سنجیدہ اور خوشنما تھا۔ اس نے بار بار اپنی آنکھوں کو آسمان کی طرف اٹھایا اور رحمت الہی پر توکل کر کے نگاہ کو اسی کی آس پر لگا دیا۔ توکل کہتے ہیں بیٹے صبر کو، اسی کا نام صبر و تحمل تھا۔ ابھی وہ اس کوہ مصیبت کے پاس آ کر بیٹھا تھا۔ کوہ مصیبت کہتے ہیں یعنی مصیبتوں کا پہاڑ بیٹھا ہی تھا، جو کوہ مذکورہ خود بخود سمٹنا شروع ہو گیا، یعنی کم ہونا شروع ہو گیا، یہاں تک کہ گڑتے گڑتے ایک ثلث رہ گیا، یعنی ایک حصہ رہ گیا۔ پھر اس نے ہر شخص کو اصلی اور واجبی بوجھ اٹھا اٹھا کر دینا شروع کیا۔ ایک ایک کو سمجھاتا گیا کہ نہ گھبراؤ اور بردباری کے ساتھ اٹھاؤ۔ بردباری کہتے ہیں بیٹے سمجھداری کو، سمجھ سے کام لینا۔ ہر شخص لیتا تھا اور اپنے گھر کو راضی رضامند چلا جاتا تھا، ساتھ ہی اس کا شکریہ ادا کرتا تھا کہ آپ کی عنایت یعنی مہربانی سے مجھے اس انبار لا انتہا یعنی نہ ختم ہونے والے انبار سے، ڈھیر سے اپنا بار مصیبت چننا نہ پڑا، ڈھونڈنا نہ پڑا۔ ٹھیک ہے بچوں، آپ کو صفحہ نمبر 30 اور 31 کی پڑھائی اور وضاحت سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ اس کو دوبارہ سے پڑھیں، یاد کریں۔ تب تک اپنے گھر میں رہیں، محفوظ رہیں۔ اللہ حافظ۔